टकी के फादर का कार्डिक बाईपास हुआ है। ये मैं बता रहा हूँ पहली दफा, ये मुझे क्लोजली पता है। इसी वाकये के दौरान हुआ है उनका बाईपास, तो उसकी फैमिली बहुत परेशान है। टकी के फादर का कार्डिक बाईपास हुआ है, इसी वाकये के दौरान हुआ है उनका बाईपास, तो उसकी फैमिली बहुत परेशान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सानाज़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। सादुर रहमान उर्फ डकी भाई, उनके घर से एक और बुरी खबर है और वो है उनके वालिद के हवाले से, जो कि शायद अपने बेटे का ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर सके हैं और उन्हें दिल की तकलीफ हुई। उनका बाईपास भी हुआ है। घर में उनके इस वक्त परेशानी है बहुत ज्यादा। डकी भाई के वालिद को इंतहाई तशवीशनाक हालत में हस्पताल मुंतकिल किया गया था, जहां पे उनका दिल का बाकायदा बाईपास हुआ है। सिस्ट्रोलॉजी इकरा कमल वो भी अपनी नौमौलूद बच्ची के साथ गायब हैं, जो कि पहले अपने कुछ व्लॉग्स में ये बता रही थी कि अब उनके घर एक ये बच्ची की सूरत में नई खुशी आई है और वो नया कंटेंट लेके आएंगी, यानी नए नए इवेंट्स जो हैं वो घर में सेलिब्रेट किए जाएंगे। लेकिन कोई इवेंट सेलिब्रेट करने की बजाय इस वक्त मुकम्मल खामोशी है और सिस्ट्रोलॉजी यानी इकरा कमल जो है वो इस वक्त गायब हैं। ये भी बताया जा रहा है कि उन्होंने अपने मोबाइल्स वगैरह भी ऑफ कर रखे हैं। उनके शोहर अरीब ने भी अपने मोबाइल और दीगर जो डिवाइसेस वगैरह जिनसे लोकेशन ट्रेस होती है वो तमाम डिवाइसेस अपनी बंद कर रखी हैं। तो ये सारा जो मामला है ये काफ़ी अब आगे चलकर नज़र आता है कि मज़ीद यूट्यूबर्स इसमें फंसेंगे और इस हवाले से जो नोटिस जारी किए गए हैं उन पे इम्प्लीमेंट भी होगा। डकी भाई के हवाले से बात करें तो उनका जो 10 करोड़ रुपए का घर था उसको सील अप कर दिया गया है, यानी उसको जब्त कर लिया गया है और अब इसको नीलाम करके इसकी जो रकम मिलेगी, इस घर की नीलामी करने के बाद जो रकम हासिल होगी उसे हुकूमत पाकिस्तान के अकाउंट में जमा करवाया जाएगा। तो घर के हवाले से जो डकी भाई ने ये इंकशाफ किया था कि ये जी किराए का घर है, लेकिन अब वो किराए का नहीं बल्कि इसके तमाम जो एविडेंस हैं वो एनसीसीआईए को मिल चुके हैं और ये घर जो है ये डकी भाई की मलकियत है। इसकी जितनी भी अदायगी यानी 10 करोड़ रुपए की जो अदायगी की गई है वो तमाम की तमाम जुए के पैसों से अदायगी की गई है। तो डकी भाई जब से गिरफ्तार हुए हैं, इनके वालिद को पहले शुरू में 2 दफा अदालत में देखा गया था। जब डकी भाई को समात के दौरान लाया गया था तो उनके वालिद भी मौजूद थे, लेकिन उसके बाद से उनके वालिद अब तक कभी भी अदालत नहीं आए और इसकी सबसे बड़ी वजह ये बताई जा रही है कि उनके वालिद जैसे ही ये सारा मामला शुरू होता है और डकी भाई को कई दफा अदालत में लाया गया और वो अपने बेटे का ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर सके हैं। पहले उनके दिल में काफी ज्यादा तकलीफ रही है कुछ दिन और उसके बाद उन्हें फिर काफी ज्यादा ये दिल का मसला उनका बढ़ गया, जिससे कि उनका कार्डिक बाईपास हुआ है। डकी की जो वालदा हैं वो तो मुख्तलिफ अदालत की जो समात होती हैं उनमें नजर आती हैं अरूब जतोई के साथ, लेकिन उनके जो वालिद हैं उनको बड़ी ही तशवीशनाक हालत में हस्पताल मुंतकिल किया गया था और उस वक़्त इनके घर के जो दीगर अफराद हैं वो इंतहाई परेशान थे। ये एक ऐसा मामला है कि जो जैसे कि डकी भाई की ज़मानत नहीं हो रही, अरूब जतोई उसने बिफोर अरेस्ट अपनी ज़मानत ले रखी है जो कि अब 8 अक्टूबर तक एक्सटेंड की गई है, लेकिन अरूब जतोई भी इस मामले में ये बताया जाता है कि उतनी ही कसूरवार हैं जितनी के इकरा कमल के हवाले से बताया जा रहा है। अरूब जतोई डकी भाई के साथ मिलके इन तमाम जुआ एप्स की तशहीर भी करती रही हैं और अब ये ज्यादा क्यों फंस रहे हैं, इस हवाले से मनी लॉन्ड्रिंग की कुछ चीजें सामने आई हैं, वो भी मैं आगे चल के आपसे शेयर करूंगी। अरूब जतोई के हवाले से ये बताया जा रहा है कि उनकी गिरफ्तारी तलवार उनके ऊपर इस वक्त लटक रही है। आगे चल के अरूब जतोई की गिरफ्तारी भी होगी और इसमें मजीद और कुछ लोग हैं जिनको अरेस्ट किया जाएगा। यूट्यूबर सादुर रहमान डकी भाई जुए की तशहीर के सिलसिले में एनसीसीआईए की तहवील में काफी अच्छा रहे, जहां उनसे तहकीकात की गई, उनके बैंक अकाउंट्स वगैरह चेक किए गए। ना सिर्फ पाकिस्तान में उनके अकाउंट्स चेक किए गए बल्कि जो इंटरनेशनल लेवल पे उन्होंने अपने अकाउंट्स बना रखे थे उनकी तफसीलात हासिल की गई और जब ये तमाम चीजें हासिल की गई तो उनसे ये शवाहिद मिलते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो भी की गई है। ये मनी लॉन्ड्रिंग जो है ये सिर्फ डकी भाई की तरफ से नहीं की गई बल्कि इकरा कमर भी मनी लॉन्ड्रिंग में शामिल निकली हैं और इस हवाले से जो अरीब का किरदार है यानी कि इकरा कमल के शोहर का, वो भी काफी
مشکوک نظر آتا ہے۔ یہ معاملہ جو ہے یہ اب کافی آگے چل کے گھمبیر ہوگا، یعنی کہ ان لوگوں کے گرد اب گھیرا مزید تنگ ہونے والا ہے۔ NCCIA کو جیسے کہ مزید 7 اختیارات دے دیے گئے ہیں۔ ڈکی بھائی پر 15AB کی دفعہ لگائی گئی ہے۔ منی لانڈرنگ کی تحقیقات کے دوران منی لانڈرنگ کے شواہد ملے ہیں۔ موبائل فون اور لیپ ٹاپ آلریڈی NCCIA نے تب ہی لے لیا تھا جب ان کو ایئرپورٹ سے گرفتار کیا گیا تھا۔ ان کا تمام ڈیٹا چیک کیا گیا ہے، جس سے کہ منی لانڈرنگ کی تحقیقات شروع ہوئی اور پھر کافی ڈیٹیل سامنے آئی ہے کہ دشمن ممالک کے ساتھ منی لانڈرنگ والے معاملات کیے گئے، جس کی وجہ سے ان کی ضمانت بھی اسی لیے لٹکتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اریب اور اقرا قمر کے بھی 4 ممالک میں بینک اکاؤنٹس اور منی لانڈرنگ کے ثبوت ملے ہیں، اور مزید ان کے گرد شکنجہ سخت ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے اقرا کمل اپنی نومولود بچی کو لے کے اب غائب ہو چکی ہیں۔ نہ تو کوئی ولاگ آ رہا ہے اور نہ ہی وہ انسٹاگرام کے اوپر ایکٹیو نظر آ رہی ہیں، اور وہ خود کہاں ہیں، ان کی بچی کہاں ہے، کچھ پتہ نہیں۔ ان کی جو باقی بہنیں ہیں سسٹرولوجی کی، وہ اپنے ولاگز وغیرہ بنا رہی ہیں، اپلوڈ کر رہی ہیں، لیکن اقرا کمل کہیں نظر نہیں آتی۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ اقرا کمل اپنے موبائلز وغیرہ بند کر کے کہ ان کی کوئی لوکیشن وغیرہ بھی ٹریس نہ ہو، تو وہ فی الحال اس وقت کسی خفیہ جگہ پہ منتقل ہو چکی ہیں کہ جہاں پہ ایٹ لیسٹ کوئی بھی اگر ان کو ریسٹ کرنا چاہتا ہے تو ان تک نہ پہنچ سکے۔ اسی طرح جنت مرزا کے حوالے سے بھی نوٹس کا سامنے آیا تھا معاملہ، اور پھر یہ بھی سامنے آیا تھا کہ جنت مرزا کو نوٹس بھیجنے پہ ہی سے ان کا تبادلہ کیا گیا یا ان کو ٹرانسفر ادارے کی طرف سے کیا گیا ہے۔ تو یہ سارا جو معاملہ ہے اس وقت یہ رکتا ہوا نظر نہیں آتا۔ ڈکی بھائی کے ٹوٹل تقریباً 40 کروڑ روپے ہیں جو کہ اب اس وقت ضبط کیے جا چکے ہیں، جس میں 30 کروڑ روپے تو پہلے ہی ضبط کیے گئے تھے، اور 10 کروڑ روپے کا یہ گھر ہے جو کہ اب سیل کر دیا گیا ہے، جو DHA لاہور میں ہے۔ اس گھر کی نیلامی ہوگی، اس کی رقم بھی حکومت پاکستان کے اکاؤنٹ میں جمع کروائی جائے گی۔ 6 لاکھ درہم دبئی اکاؤنٹس میں پہلے ملے تھے، اسے ضبط کیے گئے، پھر 10 کروڑ روپے کا مکان، $3.5 لاکھ بائنینس اکاؤنٹ میں انہوں نے رکھے ہوئے تھے، اور یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کی ریکوری اس لیے کی جا رہی ہے کہ ڈکی بھائی کے اوپر یہی الزام ہے کہ انہوں نے منی لانڈرنگ کی اور انہوں نے جوا ایپس کو پروموٹ کیا، اور اس سے انہوں نے یہ تمام پیسہ کمایا ہے۔ اس سے انہوں نے نہ صرف ملک کو نقصان پہنچایا بلکہ دشمن ممالک کے ساتھ مل کے انہوں نے منی لانڈرنگ کی اور نوجوان نسل کو جوے کی ترغیب دی۔ ڈکی بھائی کے حوالے سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ $5.5 لاکھ ایک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوئے اور پھر اس کی ٹریڈنگ کی گئی۔ ٹرانزیکشن کا فرینزک ہوا ہے، کہاں سے پیسہ آیا، کس ملک سے آیا، اور انڈیا سے اس کی ٹرانزیکشنز کیوں ہوئی ہیں، یہ بھی ڈکی بھائی اس حوالے سے کوئی جواب ایسا نہیں دے سکے کہ جس سے وہ NCCIA کو مطمئن کر سکے۔ یعنی انڈیا میں بھی ان کی جو یہ ٹرانزیکشنز ہیں جوا ایپس وغیرہ کے ذریعے وہ ہوئی ہیں۔ تو یہ جتنا بھی معاملہ ہے، جیسے کہ حبیب بینک کے اکاؤنٹس ہیں اور دیگر جو ان کے پاکستان میں اکاؤنٹ تھے، ان میں سے کوئی 15 کروڑ روپے وہ بھی ان کا نکال کے ضبط کیا گیا ہے۔ تو بلیک منی کو وائٹ منی میں تبدیل کرنے کے لیے یہ منی لانڈرنگ والا معاملہ کیا گیا ہے، اور اس حوالے سے لاکھوں کروڑوں کی جو ڈیجیٹل حوالہ ہونڈی منی لانڈرنگ ہے، اس میں 30% کمیشن یہ لوگ کھاتے رہے ہیں، اور اس میں نہ صرف ڈکی بھائی ہیں بلکہ رجب بٹ، مسٹر پتلو، اقرا کمل، جنت مرزا، مدثر حسن، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو نوٹسز بھی بھیجے گئے، اور ان میں ابھی تک واحد ایک جنت مرزا ہیں کہ جن کو اریسٹ وغیرہ نہیں کیا گیا یا ابھی تک NCCIA کے دفتر میں نہیں بلایا گیا ہے۔ تو 4 ملکوں کی منی ٹریل اس وقت مل چکی ہے، اور یہ 4 ملکوں کی جو منی ٹریل ملی ہے اس میں اقرا کمل کا نام بھی شامل ہے کہ وہ بھی منی لانڈرنگ میں پیش رہی ہیں۔ تو پاکستان سے باہر جو بھی انہوں نے پیسہ شفٹ کیا ہے اس کی تمام ڈیٹیلز چونکہ NCCIA کے پاس ہیں، اور اب یہ ٹک ٹوکر یوٹیوبرز جو ہیں یہ چھپیں جو مرضی کریں، لیکن NCCIA نے ایک ڈیسیژن کر لیا ہے کہ جو یوٹیوب کی آڑ میں گھناؤنا دھندا، کیونکہ یہ جو منی لانڈرنگ ہے اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ کسی طور پہ معافی نہیں ہے، اور یہ تمام پیسہ جو ہے یہ کس طریقے سے باہر لے کے گئے ہیں وہ چیزیں سامنے آ چکی ہیں، اور یہی وہ چیز ہے جس کی وجہ سے ڈکی بھائی کے والد جو ہیں وہ شدید ڈپریشن میں مبتلا ہوئے،
और उन्हें दिल की तकलीफ हुई, फिर उनका बाईपास भी हुआ है और डक्की भाई के जो वालिद हैं उनकी हालत अभी भी प्रॉपर नहीं संभल रही है, ये बताया जा रहा है। जाहिर है डक्की भाई के हवाले से बात करें तो जिस तरह के वो जॉली किस्म के, खुद उनकी अपनी शख्सियत है और वो व्लॉग भी ऐसे बनाते थे, तो उनके जो घर वाले हैं वो इस तरह का सदमा या इस तरह की तकलीफ के लिए शायद तैयार नहीं थे जो ऑल ऑफ सडन ये सारा मामला हुआ। और फिर उन्होंने ये समझा था कि शायद 1-2 दिन में जमानत हो जाएगी और मामला जो है वो रफा दफा हो जाएगा, लेकिन ये मामला इतनी आसानी से रफा दफा नहीं होने वाला है। डक्की भाई के तकरीबन 40 करोड़ रुपए जब्त हो चुके हैं और अभी मजीद इनके अकाउंट्स और मजीद डिटेल्स चेक की जा रही हैं और इनके बताने पे एनसीसीआईए का कहना है कि मजीद लोगों को भी अरेस्ट किया जा रहा है। सो मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।